आप लाए तो इंशाल्लाह ताला वैसे ही पाकिस्तान की सियासत जो है सच्चाई पटरी पे आ जाएगी। बिल्कुल मैं इंशाल्लाह। कहना ये चाहता हूँ कि आप ये देखें कि जो कराची के हालात है, मैं यहीं पैदा हुआ हूँ, यहीं जवान हुआ हूँ, मैंने तकरीबन एक अरसे से यहाँ की सियासत देखा हूँ। अब आप ये देखें कि कराची, अब यानी पूरे पाकिस्तान से आप देखें कि जब ये जितना भी किसी को भी यानी एक ब्लेम करना एक अलग बात है, लेकिन एक जो हकीकत से हम देखते हैं वो अलग बात है। आप यकीन करें कि ये 4 साल जो इसने मुस्तफा कमाल ने गुजारे, सही, यानी कराची आज भी जब मैं देखता हूँ एक तो उसने हर तरफ उसने दरख्त लगा दिए जो 55-60 साल की तारीख में कभी इन लोगों ने नहीं लगाए। अच्छा, अभी आप जो देखते हैं कि हर चौथे दिन 5वें दिन कोई बस उलट जाती है, कोई ये उलट जाती है, कोई वो उलट जाती है, और 30-40-50 मासूम बच्चे ये सारे मर जाते हैं बेचारे। अब आप ये देखें कि इन लोगों ने कुछ भी नहीं किया, लेकिन कराची के अंदर जो उसने सड़कें बनाई है, कल मैं आ रहा था वहाँ कोरंगी से आ रहा था, तो जो लांगी का उसने पुल बनाया है वो हमने 7 मिनट में क्रॉस कर दिया, वरना अगर पहले आप देखते तो ये पूरा वो डिफेंस से जाकर फिर हमें एयरपोर्ट आना पड़ता था। यानी इतनी सहूलत इस आदमी ने पैदा की है कि 55-60 साल की तारीख। अब मुझे समझ पड़ती कि अगर कोई सही आदमी है, सही काम कर रहा है, तो सारे लोग इसके क्यों पीछे पड़े। आप देखें ना, कोई ये नई बात नहीं है, एक आंखों देखी बात है, ना हम कोई अफसाना बयान कर रहे हैं, ना कोई तारीख बयान कर रहे हैं, तो सामने सीधी बात है। सही अय्यूब साहब, सिर्फ कराची और हैदराबाद में जितनी तरक्की हुई। अच्छा, तीसरी बात ये है कि आप देखें कि ये मुशर्रफ को आप जितनी भी गालियां दे दे, लेकिन जो कोस्टल हाईवे और ग्वालियर फोर्ट जो उसने कंप्लीट करवाया है, ये इसको क्रेडिट जाता है। ये भले आज ये ना माने, लेकिन एक फ्यूचर के लिए उसने बलूचिस्तान की तारीख के लिए उसने सुनहरा बाब लिख दिया। अब ये उसको किस तरह यूटिलाइज करते हैं, कैसे यूटिलाइज करते हैं, उसको तो यूटिलाइज ही करना है। उसने तो एक चीज आपको बना के दे दी, अब आप उसको करते हैं या नहीं करते ये आपकी उसके ऊपर है। ठीक है, थैंक यू अय्यूब साहब, बहुत शुक्रिया। और तीसरी बात ये, चौथी बात तीसरी बात ये सुन लें, आप देखें कि महंगाई कितनी हो गई है। आप यकीन करें उसके जमाने में 21 रुपए की चीनी होती थी, आज 85 रुपए में भी नहीं मिल रही है। मेरा बिजली का बिल 800 रुपए का आता था, आज 4000 से ऊपर का आता। अब आप मुझे बताएं कि मैं कहाँ जाऊँ। मेरे जैसे आदमी तो अगर ये 3 महीने 6 महीने और हुआ तो ये सारे खुदकशी कर लेंगे। सारे परेशान है। अय्यूब साहब, आपने बिल्कुल बजा फरमाया, दुरुस्त फरमाया। सबसे पहले तो सलीम साहब, ही स्पोक वेरी हाईली ऑफ यू। पहली बात तो ये है कि मैं उनके जज्बात की बहुत कदर करता हूँ, बहुत शुक्रिया, उन्होंने मुझे इस काबिल समझा है। सही। दूसरी बात यह है कि मैं कोई कमाल नहीं करता हूँ, एक पाकिस्तानी की हैसियत से जो महसूस करता हूँ वो कह देता हूँ, उसमें मुनाफकत नहीं करता। जो बातें उन्होंने कराची के हवाले से कही हैं, एक तो वहाँ के अमन के हवाले से मैं हमेशा से एक शेर पढ़ता हूँ, आपके प्रोग्राम में पढ़ देता हूँ कि कुछ तो खिज़ां है बाइस बर्बादी है चमन, और कुछ बागबां का हाथ भी इसमें ज़रूर है। एक तो ये, और तीसरी बात जो उन्होंने मुस्तफ़ा कमाल के हवाले से की, उस पर मैं ज़रूर कमेंट करना चाहता हूँ। मुस्तफ़ा कमाल ने 4 साल में जो काम किया, उसकी रिकग्निशन मुल्क में हो या ना हो, अगर है तो बहुत अच्छी बात है, उसको इंटरनेशनली एक्नॉलेज किया गया, एंड ही वाज डिक्लेयर्ड वन ऑफ द बेस्ट मेयर इन द वर्ल्ड। ये बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है उसके काम को, और एक पाकिस्तानी को, हमें सबको ये प्राउड फील करना चाहिए, ये प्राइड शेयर करनी चाहिए। तीसरी बात, उन्होंने पिछली हुकूमत के अच्छे कामों के हवाले दिए। देखिए, इसमें कोई शुबा नहीं है कि हर अहद में कुछ ना कुछ अच्छा होता है। मुशर्रफ ने कोस्टल हाईवे बनाई, बिल्कुल ठीक है। मुस्तफा कमाल ने कराची की शक्ल बदल के रख दी ओवरनाइट, जो किसी सियासी हुकूमत को तौफीक हासिल ना हुई। ये काम कोई अंडू नहीं कर सकता। मुश्किल ये है कि उस पुराने दौर को बजाय इसके कि हम इस तरह से कंपेयर करते हैं कि इस हुकूमत ने देखिए उसके बाद इस बात को यहाँ से यहाँ पहुँचा दिया, अनफॉर्चुनेटली इस हवाले से हमारी हुकूमत की कारकर्दगी फिर कोई बहुत ज़्यादा हौसला अफजा नहीं है। अब ऐसे लोगों को प्रोजेक्ट ज़रूर करना चाहिए जिन्होंने खलूस नीयत से काम किया हो। ये भी हमारे यहाँ रवायत बहुत ज़्यादा हेल्दी नहीं है, तो दिस वेरी अनफॉर्चुनेट कि जो ये सूरत हाल हो रही। हम बात कर रहे थे पहले चेंज की। सही। देखिए, चेंज की हवाएं तो आ रही हैं, इस्लामाबाद पर आजकल वैसे भी बादल छाए हुए हैं, लेकिन वहाँ चाहे वो कोर्ट के हवाले से हो, चाहे वो फौज के हवाले से हो, या सियासतदानों के हवाले से हो, जो ये तब्दीली की बात है, इससे हुकूमत घबरा गई है। सही। उसको बाकायदा एक सॉलिड तरीके से कन्फ्रंट करके उसका असर ज़ायल करने की बजाय वो डिफेंसिव मोड में चले गए हैं। सही। और मुसलसल ऐसे बयानात दिए जा रहे हैं जिससे सूरत हाल बेहतर होने की बजाय मजीद खराब हो रही है। सही है।
اب دیکھیے کوर्ٹ کے جو فیصلے ہیں یہ کیسز وہاں موجود تھے, صحیح ہیئرنگ چل رہی تھی, ان پر کچھ نہ کچھ فیصلہ آنا تھا. صحیح. اب حکومت اگر سپریم جوڈیشری جو ہے, اعلیٰ عدلیہ جسے ہم کہتے ہیں, اس کے فیصلے بھی امپلیمنٹ نہیں کرے گی تو در حقیقت وہ اپنی ریٹ کو خود چیلنج کر رہی ہے. بالکل یہ کورٹ کی تضحیق یا کورٹ کے ساتھ کنفرنٹیشن نہیں ہے, صحیح بلکہ وہ اپنے ایک پلر کو خود سے مسمار کر رہے ہیں یا زمین میں گاڑ رہے ہیں. صحیح اس سے انہیں فائدہ کوئی نہیں حاصل ہونے والا. صحیح. میرے خیال سے ابھی بھی شاید اتنا وقت ضرور باقی ہے کہ جو ادارے ہیں حکومت کے, ان کو کوہیشن کے ساتھ اگر ملا کے چلا لے حکومت تو شاید بیلنگ آؤٹ کا کوئی راستہ رہ جائے. صحیح. لیکن اگر انہوں نے اداروں کو ٹارگٹ کیا تو پھر تو تباہی جو بہتر ہے. اقدامات کیے کیوں نہیں جا رہے, اس کی کیا وجہ ہے, کوئی ان کو بتانے دیکھیے والا نہیں ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ ایک تو ویسٹڈ انٹرسٹ, جیسا میں نے کہا, یہ اصل وجہ یہی ہے. میں آ رہا ہوں اس پر, میں تفصیل سے بتا دیتا ہوں آپ کو. جب سے یہ حکومت آئی ہے یہ ڈیفینسو اور ڈینائل موڈ سے باہر نہیں آ سکی. صحیح. یا تو اس کے حکمرانوں پر مقدمات تھے جس کا دفاع کرتے رہے وہ, صحیح. یا ان کے خلاف ایسے کیسز تھے جو گمبھیر نوعیت کے تھے, انہوں نے عدالت کا راستہ اختیار کرنے کی بجائے اپنے اقتدار میں اسے چھپانے کی کوشش کی. یہ میں نے تو ایک دفعہ یہ کہا تھا کہ حکومت میں آنے کے بعد زرداری صاحب کے پاس ایک گولڈن اپرچونٹی تھی کہ وہ کیسز جو 8 سال تک پروو نہ ہو سکے انہیں وہ خود لے کے جاتے عدالت میں کہ دیکھیے مجھے اتنے سالوں سے انہوں نے رگڑے رکھا ہے اور کوئی کیس ثابت نہیں ہوا, وہ کورٹ سے اپنے آپ کو بیل آؤٹ کراتے ہر کیس میں. وہ تو ضائع کر دی. اب اس کو جب ایک دم بوجھ پڑا ہے تو ہمارا ریئیکشن کیلکولیٹڈ نہیں ہے. دیکھیے اگر عدالت نے یہ کہہ دیا تھا کہ آپ سوئس گورنمنٹ کو خط لکھ دیں, آپ لکھ دیں. سوئس گورنمنٹ تو پہلے ہی کہہ چکی ہے کہ ہم یہ مقدمہ دوبارہ شروع نہیں کر سکتے. عدالت کے حکم کی تعمیل بھی ہو جاتی ہے اور نتیجہ وہی نکلتا جو آپ چاہتے تھے. لیکن اگر آپ براہ راست کنفرنٹل موڈ میں رہیں گے اور اداروں کے ساتھ بھیڑیں گے تو تباہی جو ہے بہت زیادہ ہوگی. اچھا آپ مجھے ایک بات بتائیں, عدنان خواجہ اور بریگیڈیئر ریٹائر امتیاز کو حراست میں لے لیا گیا, اس پر کیا تبصرہ کریں گے؟ دیکھیے یہ کچھ گڑے مردے اکھڑ رہے ہیں. سلیم صاحب اس پہ بات کریں, ذرا کال لے لیتے ہیں. کالر نہ ناراض ہو جائے نا ہمارے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ٹی وی کا والیوم کم کر دیں سب سے پہلے. وعلیکم السلام. کون ہے ہمارے ساتھ؟ جی ہم آپ کو سن سکتے ہیں اور آپ بھی ہمیں اچھی طرح سے سن لیں گے اگر ٹی وی کا والیوم. جی کون ہے ہمارے ساتھ؟ ہیلو. جی آواز میری جا رہی ہے؟ بالکل ہمیں آپ کی آواز آ رہی ہے, آپ اپنا نام بتائیں. جاوید لودھی. جی جاوید صاحب کیا کہیں گے؟ میں نے یہ بتانا کہ تبدیلی کے بارے میں جو بات ہو رہی ہے اس کے بارے میں بات کرنی. جی کیجئے گا. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, بولیے. جی جی سلیم صاحب سن رہے ہیں, آپ بات کیجئے گا. اچھا سلیم صاحب سے میں نے بات کرنی ہے کہ سلیم صاحب آپ تبدیلی کی بات کرتے ہیں, پنجاب میں جو تبدیلی کی باتیں کرتے ہیں ان کی گورنمنٹ انہوں نے کیا کیا, پیپلز پارٹی نے کیا کیا, مشرف صاحب کے دور میں جو ہوا سب کو پتا ہے. مجھے ایک بات کی نہیں سمجھ آتی, تبدیلی ہم کس کے ذریعے لیں گے, آرمی کے ذریعے یا کوئی اور سیاسی کفتے؟ ہمارے پاس ہے کوئی نہیں پاکستان میں, ہماری چوائس ہی کچھ نہیں ہے. ہم لوگ کہاں جائیں؟ پیپلز پارٹی کو ووٹ دیتے ہیں تو وہ بھی ناکام ہوتے ہیں, نواز شریف کو ووٹ. آپ یقین کریں میں نے ایم ایل اے کو دیا پیپلز پارٹی کو ووٹ